बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर शहरबानो। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट, उसी तरह शुगर के मरीज़ों के लिए। मेरे चैनल पर आपको छोटी छोटी टिप्स देखने को मिलती हैं, हेल्दी रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। उनकी जो असल न्यूट्रिएंट्स वैल्यू होती है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। किस चीज़ को किस वक्त खाना बेहतर होता है आपके लिए ये समझना ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल भी कर लें, डायबिटीज़ को आहिस्ता आहिस्ता रिवर्स भी कर लें, तो आपको इन चीज़ों के बारे में नॉलेज रखना ज़रूरी होता है और फोकस करना ज़रूरी होता है। कि अगर आप नाश्ते में हफ्ते में 7 दिन ये चीज़ें लेते हैं, इसके ऊपर भी एक वीडियो है मेरी, और मल्टीपल मैंने कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है ताकि हम एक दूसरे के साथ शेयर करके ये चीज़ें अपने शुगर जैसे मर्ज़ को कम से कम अपने मुल्क से ख़त्म कर सकें। वजह क्या है? वजह ये है कि जब खाई हुई खुराक जिस्म में जाकर आपके खून में जाकर ग्लूकोज में बनती है तो हर शख्स का मेटाबॉलिज्म उम्र के साथ फिर चेंज हो जाता है। जब जब आप प्री डायबिटीज़ की तरफ बढ़ रहे होते हैं तो फिर वो ग्लूकोज बजाय तोड़ फोड़ होकर आपके सेल्स इस्तेमाल कर लें या आपके जिस्म से खारिज हो जाए बग़ैर तोड़ फोड़ के, तो वो फिर बदलती चली जाती है। बीमारी की नौयत आहिस्ता आहिस्ता चेंज होती चली जाती है। जैसे जैसे ये मर्ज़ पुराना होता चला जाएगा फिर ये पुरानी हो जाएगी, डायबिटीज़ बन जाएगी, और उसमें फिर आपके गुर्दे, जिगर, लबलबा, आँखें, दिमाग, इवन टांगें, आपकी शरीयानें सब मुतासर होना शुरू हो जाते हैं। इन्फ्लेमेशन कॉज करता है इंसुलिन का बहुत ज़्यादा बढ़ना और उतरना। इस इन्फ्लेमेशन से आपकी आर्टरीज़ डैमेज हो सकती हैं, आपके गुर्दे, लबलबा और तमाम ऑर्गन्स जो हैं। तो हमने इन ऑर्गन्स को बचाना है और शुगर को रिवर्स करने में हमने अपने डाइट पे फोकस करना है। आज की सब्ज़ी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और बहुत से लोग इसको पसंद भी नहीं करते हैं, लेकिन ये बहुत फ़ायदेमंद है डायबिटीज़ के लोगों के लिए। ये है जी ब्रिंजल, और इसको कहते हैं बैंगन। मैंने एक वीडियोस में बताया है, अक्सर वीडियोस में बताती हूँ कि ऐसे फल फूल सब्ज़ियाँ जिनका कलर सुर्ख, पर्पल और ब्लू होता है वो रिच होते हैं एंटीऑक्सीडेंट, यानी आपके जिस्म से इन्फ्लेमेशन को कम करने में इन तमाम कीमियाई अज्जा का बहुत ज़्यादा अमल दखल होता है। तो जब ये खाने आप सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं आपको भरपूर फ़ायदे मिलते हैं। ब्रिंजल यानी एक बैंगन में तकरीबन 30 से 31 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है जो सेफ़ है आप सबके लिए। एक बैंगन जो है इसके अंदर कैलोरीज़ भी आपको अच्छी खासी मिल जाएंगी। सबसे बड़ी बात, शुगर के मरीज़ को जैसे कहा जाता है कि जी आप प्रोटीन डाइट लें, प्रोटीन वाला खाना खा लें तो बेहतर है आपके लिए, तो इसमें 5.58 या 5.6 कह लें ग्राम तक आपको प्रोटीन मिलती है एक बैंगन के अंदर, एक ब्रिंजल में। बनाने के तरीके इसके मुख्तलिफ हैं। आयरन रिच है, इसके अंदर आयरन ज़्यादा है। तासीर इसकी थोड़ी गर्म है। आपके साथ 2 रेसिपीज़ भी शेयर करूँगी वीडियो के एंड में, जैसे कि मैं हमेशा करती हूँ। खानों को ज़्यादा देर पका लेने से हम लोग उसकी ग़िज़ाइयत तो ज़ाया कर देते हैं। ये तो हमारे यहाँ बर-ए-सग़ीर में ख़ास सबसे बड़ा मसला है कि हमें पता है चीज़ों का, लेकिन हम उसको पकाते इतने हाई हीट पर हैं, इतनी देर हम उसका वो सारा करते हैं कि बेड़ा गर्क हो जाता है उसके तमाम मिनरल्स और विटामिन्स का। इसके अंदर आयरन है, मिनरल्स हैं, विटामिन है, इसके अंदर आपको कॉपर भी मिलता है। इसके अंदर तासीर इसकी थोड़ी गर्म है। उसको मारने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए भी आपको एक तरीका बताऊँगी। शुगर के मरीज़ों को बैंगन जो है वो की सब्ज़ी किस तरह फ़ायदा दे सकती है? वो इस तरह दे सकती है कि खून की कमी हो जाती है इन मरीज़ों में। खून की कमी, और सबसे बड़ी बात आपके खून का जो कितना पतला कितना गाढ़ा होना चाहिए, ये सब्ज़ियाँ आपकी बहुत हेल्प करती हैं। क्यों? कि ये एंटीऑक्सीडेंट है, इनके अंदर फ्लेवोनॉइड्स हैं, इनके अंदर एंथोसायनिन्स हैं। जितनी भी पर्पल, ब्लू, रेड हैं इनके अंदर एंथोसायनिन, ये वो एंटीऑक्सीडेंट है कि जो आपके जिस्म में कीमियाई बद असरात हैं उनको कम करता है। अब बैंगन को बनाने के भी बहुत से तरीके हैं, लेकिन आपसे बहुत सिंपल से तरीके मैं शेयर करूंगी जो आपको भरपूर फ़ायदा दें। सबसे बड़ी बात, शुगर के मरीज़ों को जिन जिन को भी न्यूरोपैथी स्टार्ट हो गई है, जैसे पाँव का जलना, पैरों की बेचैनी, हाथों की बेचैनी, टांगों की रेस्टलेसनेस, ये खून की कमी की वजह से भी हो रही होती है। बज़ाहिर आपको टेस्ट में खून आपका रिपोर्ट ठीक आ रही होती है, तो उनके लिए भी बैंगन बहुत अच्छा है। क्वांटिटी ज़्यादा नहीं खानी, ज़्यादा से ज़्यादा एक बैंगन हो जाए, उसको आप चेंज कर करके मुख्तलिफ़ रेसिपीज़ बना के आप खाएँ ताकि आपको आयरन भी मिले
اور اس کے کھانے کے بعد آپ نے احتیاط کیا کرنی ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس کا آئرن، اس کی غذائیت آپ کے جسم کو ملے. ایک تو یہ کہ ہم نے اس کو بہت زیادہ پکانا نہیں ہے. دوسرا یہ کہ بہت سے لوگ کھانا کھانے کے فوراً بعد چائے کا استعمال کرتے ہیں، وہ نہیں کرنا. چائے جب بھی جس کھانے کے بعد آپ پئیں گے، اس کھانے کے اندر جو آئرن موجود ہے وہ آپ کے جسم میں کبھی بھی ایبزارب نہیں ہوگی. تو آپ نے لہٰذا تاثیر کو اس کی ٹھنڈا کرنا ہے، استعمال کرنا ہے. ہفتے میں 2 بار کریں، 3 بار کریں، لیکن لازمی کریں. ریسیپی وہ چوز کر لیں کہ جو آپ کو اس کا فلیور ٹیسٹ اچھا لگے، تب آپ استعمال کریں. شوگر کے مریضوں کے لیے بیگن کی سبزی کس طرح اور مزید فائدہ مند ہو سکتی ہے. یہ بڑی آنت کے کینسر تک کو ٹریٹ کرتا ہے بیگن. اس کے اوپر ریسرچز موجود ہیں کیونکہ اس کے اندر وہ والے اینٹی آکسیڈنٹ موجود ہیں، وہ اسٹرانگ اس کے اندر اینٹی آکسیڈنٹ اور پولی فینول کمپاؤنڈ موجود ہیں کہ جو بڑی آنت کا کینسر، مثال کے طور پر کسی کو خدا نہ خواستہ آنتوں کے اندر زخم ہو گئے ہیں، کانسٹیپیشن ہے مسلسل، اور ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ آپ کی آنتوں کے مسئلے بھی چل رہے ہیں، تو آپ کے لیے بیگن سیف ہے. آپ ایک بیگن کو ریسیپی چینج کر کے استعمال کر سکتے ہیں. برنجل یعنی بیگن کے اندر فائبر ہی فائبر ہے یا پانی کے کانٹینٹس ہیں. تو یہ وہ اچھا والا فائبر ہے کہ جو آپ کی آنتوں کو صحت مند رکھتا ہے، اور آپ کے گڈ بیکٹیریا جو ہیں وہ آنتوں کے خود بخود اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے. اگر آپ اس کو ان ریسیپیز کی طرح بنا کر کھائیں جس طرح میں آپ کو بتانے والی ہوں، تو یہ آپ کو فائدہ دے گا، خون کی کمی نہیں ہونے دے گا آپ کے جسم میں. اگر آپ کو پسند نہیں بھی ہے تو آپ اپنی مرضی کے یہ ریسیپیز جو چینج کر کے کھائیں، لیکن اپنی غذا کا حصہ اس کو لازمی بنائیں. اگر تو آپ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر جو پروٹین کانٹینٹ ہیں ایک بیگن کی ریشو سے آپ نے ایک پیشنٹ کو دینا ہے، زیادہ کوانٹٹی بھی نہیں دینی، تو آپ اس کو کسی دال کے ساتھ بنا کے دیکھیں، بہت ٹیسٹی لگتا ہے. اگر آپ اس کو چنے کی دال کے ساتھ بناتے ہیں تو بہت زیادہ ٹیسٹی لگتا ہے. اس کی تاثیر تھوڑی گرم ہوتی ہے، تو اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آپ دھنیا جو ہوتا ہے، گرین کلر کا جو کوریئنڈر دھنیا ہوتا ہے، اس کا استعمال زیادہ کریں جب بھی آپ وہ ریسیپی بنا کے دیں اپنے پیشنٹ کو. دوسرا یہ کہ جس طرح آپ چکن کو میرینیٹ کرتے ہیں نا دہی لگا کر، اس کے باریک آپ سلائسز کر کے بالکل چکن کی طرح دہی میں اور بہت زیادہ دھنیا اور سپائسز مسالے وغیرہ ڈال کر آپ اس کو میرینیٹ کر دیں، جیسے رکھ دیتے ہیں ڈھک کے. اس کے بعد آپ اس کو تھوڑے سے یہ جو ہوتا ہے زیتون کا تیل آپ کا، اس میں آپ اس کو ان کو وہ نرم کر کے اور سافٹ کر کے دیں. سیلڈ کے ساتھ کھانے میں بہت اچھا لگتا ہے یہ. اس کے علاوہ آپ اسی طرح سلائسز کو سپائسز لگائیں، مسالے لگائیں، دہی لگائیں، تھوڑا تھوڑا بیسن لگا کر آپ بالکل پکوڑوں کی طرح تھوڑا سا اولیو آئل ڈال کر ہلکا ہلکا ان کو ہلکی آنچ میں سیک کے دیں. یہ گل تو بہت جلدی جاتے ہیں. اس سے فائدے کیا ہوں گے؟ آئرن بھی ملے گا، نیوٹریئنٹ ضائع نہیں ہوں گے، آپ کی ڈائجیشن اچھی ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ آپ ان چیزوں کے بارے میں نالج جب رکھیں گے تو خود بخود آپ کی جو دن کی بلڈ گلوکوز ہے وہ ریگولیٹ ہونا شروع ہو جائے گی. میں اپنی ہر ویڈیو میں یہی بتاتی ہوں کہ HbA1c 3 مہینے بعد آپ کو پتہ چلے گا، لیکن آپ نے اپنی روزانہ کی بلڈ گلوکوز کو ریگولیٹ کرنا ہوتا ہے. ٹائپ 1 ڈائبٹیز والوں کے لیے بھی برنجل یعنی بیگن بہت اچھا ہے. اپنے بچوں کو دیں، اپنی فیملی میں جس کو ہے ان کو دیں، تاکہ آپ کو نیوٹرینٹس ملیں. جسم میں اور نیوٹرینٹس کی کمی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ پھر اور بیماریاں جب حملہ کرتی ہیں تو وہ پھر مریض کے لیے بھی پریشانی ہوتی ہے، اور مریض کے جو دوسرے لواحقین ہیں ان کے لیے بھی پریشانی کا باعث ہوتا ہے. آج کی ویڈیو بہت امپورٹنٹ، ہمیشہ کی طرح آپ نے سب کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور مجھے میری فیملی کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.